ऑल व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज का लेसन हम स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी व्यूअर्स, आज का लेसन हम स्टार्ट करते हैं। हमने लास्ट लेसन में 2 पेश पढ़े थे और इससे पहले हम ज़बर ज़ेर पढ़ चुके हैं। तो आज जो लेसन है इसकी जो मशक है, ज़बर ज़ेर और पेश तीनों को मिला के इसकी मशक है ये। लेकिन यहाँ पे ज़ेर ज़्यादा नज़र नहीं आ रही, ज़्यादातर ज़बर और पेश की है ये मशक। पेज नंबर शायद 21 है। जी तो स्टार्ट करते हैं। बा ज़बर बा, क़ाफ़ ज़बर क़ा, क़ाफ़ ज़ुबान की जड़ से अदा होगा। बाक़ा, रा ज़बर रा पुर होगी। बाक़ा रा, ता दो पिश्तून, बाक़ा रा तुन। हमज़ा ज़बर आ, हा वस्ते हलक से, है ज़बर है, है दाल दो पेश्तून, दुन। सीन, सीटी की सिवा से, सीन पेश सू, रा पेश हु, सूरू, रा दो पेश रुन, सूरुरुन। क़ाफ़ ज़ेर की, तो थोड़ा सा पूर पढ़ा जाएगा और ये ज़बान की नोक सामने वाले 2 दांतों की जड़ से लगती है, सनाया उलिया की जड़ से, तो ये अदा होता है। कई तो आइन दो पेश उन, कोई तो उन। हा वस्ते हलक से, है दो हा पेश हु, मीम पेश मु, हुमु, रा दो पेश रुन, रापुर, हुमुरुन। खा इब्तदाई हलक से, ज़ुबान की जहाँ से स्टार्ट होती है उसके नीचे हलक से, ख्वा पेश हु, शीन पेश शू, खुशू, हा पुर होगी, बा दो पेश बुन, खुशूबुन। आइन वस्ते हलक से, आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, क़ामा, लाम दो पेश लुन, क़ामालुन। गैन इब्तदाई हलक से, गैन ज़बर गा, बा ज़बर बा, गाबा, रा ज़बर वा, गाबारा, ता दो पेश तुन, गाबारातुन। काफ पेश कू, ता पेश तू, कूतू, बा दो पेश बुन, कूतूबुन। ज़ा पे ज़ू, जो सा और ज़ाल का मखरज है वही इसका है। सामने वाली 2 दांतों की नोक से ज़ुबान की नोक लगेगी तो ये वर्ड अदा होगा। ज़ा पे ज़ू, लाम ज़बर ला, ज़ूला, लाम दो पेश लुन, ज़ूलालुन। ज़ा ज़बर ज़ा, सख्ती से, बा ज़बर बा, ज़ाबा, दाल दो पेश दुन, ज़ाबादुन। क़ाफ़ ज़बर क़ा, दाल ज़बर दा, क़ादा, मीम दो पेश मुन, क़ादामुन। ख़ा पेश हु, इब्तदाई हलक से और पुर, ख़ा पेश हु, लाम पेश लू, हुलू, क़ाफ़ दो पेश कुन, हुलूकुन। है ज़बर हा, वस्ते हलक से, सीन ज़बर सा, हसा, नून ज़बर ना, हसना, ता दो पेश तुन, हसनातुन। क़ाफ़ ज़बर क़ा, ता ज़बर ता, क़ाता, रा ज़बर रा, क़ातारा, ता दो पेश तुन, क़ातारातुन। ज़ा ज़बर ज़ा, मीम ज़बर मा, ज़ामा, हमज़ा दो पेश उन, ज़ामाउन। नून ज़बर ना, फ़ा ज़बर सा, नाफ़ा, बा दो पेश बुन, नाफ़ाबुन। काफ ज़बर का, लाम ज़ेर ली, काली, मीम ज़बर मा, कालीमा, ता दो पेश तुन, कालीमातुन। मीम ज़बर मा, लाम ज़बर ला, माला, काफ दो पेश कुन, मालाकुन। मीम ज़बर मा, रा ज़बर वा, मारा, ज़ाद दो पेश ज़ुन, माराज़ुन। बा ज़बर बा, शीन ज़बर शा, बाशा, रा दो पेश रुन, बाशारुन। क़ाफ़ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़ासा, मीम दो पेश मुन, क़ासामुन। रा ज़बर रा, जीम पेश जू, राजू, रा पुर पड़ी जाएगी, लाम दो पेश लुन, राजूलुन। है ज़बर है, वस्ते हलक से, रा ज़बर वा, हारा, रा पुर, हारा, जीम दो पेश जुन, हाराजुन। दाल ज़ेर दी, या ज़बर या, दिया, ता दो पेश तुन, दियातुन। हमज़ा ज़बर आ, शीन ज़ेर शी, आशी, रा दो पेश रुन, रापुर, आशीरुन। हमज़ा पेश ऊ, दाल पे ज़ू, ऊज़ू। दाल ज़ुबान की नोक सनाया उलिया की जड़ से नोक से लगेगी, सनाया उलिया सामने वाले 2 ऊपर वाले दांत। हमज़ा पेश ऊ, दाल पे ज़ू, ऊज़ू, नून दो पेश नून, ऊज़ूनुन।
لام زبر لا، عین زیر عی، لاعی، با دو پیش بن، لاعیبن، عین وسط حلق سے ادا ہوگی، را پر، را پیش رو، سین پیش سو، روسو، لام دو پیش لن، روسولن۔ اچھا آپ بتاتی تو پھر میں آ رہی ہوں۔ راپور کیسے پڑھیں گے؟ منہ کو تھوڑا سا ہوا اس میں تھوڑی سی بڑھ لیتے ہیں تو وہ موٹی ہو جاتی ہے۔ جیم پیش جو، دال زبر دا، جودا، دال دو پیش دن، جودا دن۔ جی ویورز اب ہم اس کو تھوڑا سا وقف کے ساتھ بغیر جوڑ کے پڑھیں گے اور پھر وقف کے ساتھ پڑھیں گے ساتھ ساتھ۔ تو دیکھیے باقارواتن، قاف بہت موٹا ہے قاف زبان کی جڑ سے، اور را تھوڑی موٹی ہے اور یہ دونوں باریک ہیں۔ باقارواتن، باقاروا۔ اب یہاں پہ جب ہم وقف کریں گے تو یہ جو تا ہے گول تا یہ ہا پڑی جائے گی، اس کے نقطے بھی گر جائیں گے، اس کی دونوں پیش گر جائیں گی اور یہ ہا پڑی جائے گی۔ را زبر ہا، راہ، ہا کی آواز آئے گی۔ باقاروا، آحادن، آحاد، سرورن، سرور، قطعن، قطع، قطع، عین کی آواز آنی چاہیے، پیش گر جائیں گے، تا زبر عین تا، قطع، حمورن، حمور، خشوبن، خشوب، عمل، عمل، غبرۃ، غبرہ، کتب، کتب، ظلل، ظلل، زبد، زبد، قدم، قدم، خلوق، خلوق، حسنۃ، حسنہ۔ یہاں پہ بھی ہا کی آواز آئے گی، نون زبر ہا، نہ، حسنہ۔ قطرۃ، قطرہ، زمع، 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 نصب، نصب، کلمۃ، کلمہ، ملک، ملک، مرض، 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 بشر، بشر، قسم، قسم، رجل، رجل، حرج، حرج، دیۃ، دیہ، عشیر، عشیر، عاشرون۔ را دو پیش رون جب پڑھا جائے گا تو یہ موٹا ہوگا، اور شین زیر را شیر جب ہم وقف کریں گے پیش نہیں پڑے جائیں گے، شین زیر را شیر پڑھی جائے گی، پھر را باریک پڑھی جائے گی۔ را ہمیشہ زیر کے ساتھ باریک پڑھی جائے گی، زبر اور پیش کے ساتھ موٹی پڑھی جائے گی۔ عاشرون، عاشر، اذن، اذن، لعیب، لعیب، رسول، رسول، جدد، جدد۔ جی ویورز امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی، اس کی خوب مشق کیجیے، اور علم آگے پھیلانا صدقہ جاریہ ہے تو اس کو صدقہ جاریہ کے طور پہ آگے شیئر کیجیے، اور اگر آپ کو پسند آتا ہے اور آپ مزید بھی پڑھنا چاہتے ہیں جو کہ مجھے امید ہے اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، تو اس کو سبسکرائب بھی کیجیے تاکہ آپ کو اگلی جو لیسنز ہیں وہ ایزیلی اویلیبل ہو سکے۔ جی مجھے اجازت دیجیے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔